अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दुनिया में इस वक्त 200 के करीब ममालिक हैं। इनमें से एक मुल्क ऐसा भी है जो रूस से कम से कम 10 गुना छोटा है, लेकिन जिसका नहरी निज़ाम रूस के नहरी निज़ाम से 3 गुना बड़ा है। इस मुल्क में दुनिया की सबसे बड़ी सॉल्ट माइन, सबसे बड़ा इंसानी हाथ से लगाया गया जंगल, दुनिया का कदीम तरीन शहर, दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान मौजूद हैं। ये मुल्क दुनिया में मटर की पैदावार के लिहाज से दूसरे, खोबानी, कपास और गन्ने की पैदावार के लिहाज से चौथे, प्याज और दूध की पैदावार के लिहाज से पाँचवें, खजूर की पैदावार के लिहाज से छठे, आम की पैदावार के लिहाज से सातवें, चावल की पैदावार के लिहाज से आठवें, गंदम की पैदावार के लिहाज से सातवें और माल्टे और कीनू की पैदावार के लिहाज से 10वें नंबर पर आता है। ये मुल्क मजमूई ज़रई पैदावार के लिहाज से दुनिया में 25वें नंबर पर आता है। इसकी सिर्फ गंदम की पैदावार पूरे बरआज़म अफ्रीका की पैदावार से ज़ायद और बरआज़म जनूबी अमरीका की पैदावार के बराबर है। ये मुल्क दुनिया में सनती पैदावार के लिहाज से 55 नंबर पर आता है। कोयले के ज़खायर के एतबार से चौथे और तांबे के ज़खायर के एतबार से 7वें नंबर पर यह मुल्क आता है। CNG के इस्तेमाल में ये मुल्क दुनिया में पहले नंबर पर है। इस मुल्क के गैस के ज़खायर एशिया में छठे नंबर पर हैं। ये दुनिया की 7वीं एटमी ताकत है और ये है मेरा प्यारा पाकिस्तान। पाकिस्तान की आबादी तकरीबन 254.4 मिलियन अफराद पर मुश्तमिल है, जो आबादी के लिहाज से दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है और इंडोनेशिया के बाद मुस्लिम आबादी वाला दूसरा बड़ा मुल्क है। ये मुल्क तकरीबन 7,96,096 स्क्वायर किलोमीटर पर फैला हुआ है। रकबे के लिहाज से ये दुनिया का 33वां बड़ा मुल्क है। इस मुल्क की कुल सनती पैदावार का ज़राअत 23%, सनतें 19% और दीगर शोबे 58% हैं। पाकिस्तान में मजमूई तौर पर शरह ख्वानदगी 63% है और औसत इंसानी उम्र 82 साल यहाँ पर पाई जाती है। पाकिस्तान आम, अमरूद और अखरोट की पैदावार के लिहाज से दुनिया के सर फहरिस्त ममालिक में शामिल है। ये एक एटमी ताकत रखने वाला मुल्क है। पाकिस्तान पहला और वाहिद मुस्लिम मुल्क जिसने एटमी हथियार तैयार किए। 1998 में यह कामयाबी हासिल की गई। माशी एतबार से पाकिस्तान का दुनिया में 26वां नंबर है और स्टॉक एक्सचेंज की आलमी रैंकिंग में तीसरे नंबर पर यह मुल्क आता है। ये दुनिया का 7वां और मुस्लिम दुनिया का पहला एटमी मुल्क है। पाकिस्तान की सरहद हिंदुस्तान की 3 रियासतों राजस्थान, गुजरात और पंजाब से मिलती है। सहराए थर दुनिया का वो वाहिद सहरा है जो ज़रखेज़ है। दुनिया की बुलंद तरीन बैनुल-अक़वामी सड़क कराकोरम हाईवे पाकिस्तान को चीन से जोड़ती है। इंजीनियरिंग के इस कमाल को दुनिया का 8वां अजूबा कहा जाता है। पाकिस्तान में वाक़या ग्वादर बंदरगाह दुनिया की सबसे गहरे पानियों की बंदरगाह है। ये मुल्क अपने मुनफरिद शहतूत पैदा करने के लिए जाना जाता है, जो काफ़ी रसीले होने के साथ मीठे भी होते हैं। ये शहतूत 3.5 इंच से ज़्यादा बड़े हो सकते हैं, जो कि आम शहतूतों के मुकाबले में काफ़ी बड़ा साइज़ होता है। पाकिस्तान की एडी फाउंडेशन दुनिया की सबसे बड़ी रज़ाकाराना एम्बुलेंस सर्विस है, जिसकी बुनियाद अब्दुल सत्तार एडी ने रखी थी। पाकिस्तान में खेवड़ा सॉल्ट माइन दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी नमक की कान है। इस सॉल्ट रेंज में दुनिया में गुलाबी नमक के सबसे बड़े ज़खायर मौजूद हैं, जो 600 मिलियन साल पुराने हैं। मोजोदड़ो के खंडरात जो दुनिया के इब्तदाई बड़े शहरों में से एक हैं, 4500 साल से पुराने ये खंडरात पाकिस्तान में मौजूद हैं। इस खूबसूरत मुल्क में दुनिया का सबसे बड़ा आबपाशी का निज़ाम मौजूद है, जो सिंध तास आबपाशी के नाम से जाना जाता है और ये दुनिया का तीसरा बड़ा आबपाशी का निज़ाम है। पाकिस्तान कुतबी खित्तों से बाहर किसी भी दूसरे मुल्क से ज़्यादा ग्लेशियर्स हैं। सियालकोट में दुनिया में सबसे ज़्यादा फुटबॉल तैयार किए जाते हैं, जो फीफा वर्ल्ड कप और बैनुल-अक़वामी टूर्नामेंट्स के लिए ऑफिशियल फुटबॉल्स की फराहमी करता है। पाकिस्तान का नाम जनवरी 1933 में चौधरी रहमत अली खान ने तजवीज़ किया था और इस मुस्लिम मुल्क के क़याम का ऐलान 3 जून 1947 को हुआ था। इस मुल्क का ऑफिशियल नाम इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है और ये अक़वाम मुत्तहिदा का रुकन 30 सितंबर 1947 को बना था। दुनिया की कदीम तरीन टेक्सला यूनिवर्सिटी जो 600 कबल मसीह में मौजूद थी। वादी कैलाश में रहने वाले बाशिंदों की कुदरती तौर पर हल्के रंग की आंखें और सुनहरे या सुर्ख बाल होने की वजह से कहा जाता है कि ये सिकंदर आज़म के सिपाहियों की औलाद में से हैं। दुनिया का पहला PC वायरस ब्रेन 2 पाकिस्तानी भाइयों बासित और अमजद अलवी ने 1986 में एंटी पायरेसी इक़दाम के तौर पर बनाया था। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मुस्लिम दुनिया में पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आज़म थी। बेनज़ीर भुट्टो किसी भी मुस्लिम मुल्क की पहली खातून वज़ीर आज़म थी जब वो 1988 में पाकिस्तान की वज़ीर आज़म मुंतखब हुई थीं। पाकिस्तान का पहला सिक्का 3 जून 1948 को जारी हुआ था और पहला डाक टिकट 9 जुलाई 1948 को जारी हुआ था। इस्लामाबाद को पाकिस्तान का दारुल हुकूमत 1960 में बनाया गया था। इससे पहले पाकिस्तान का दारुल हुकूमत कराची था, जो इस वक्त भी इसका बड़ा सनती और माशी हब है। इस्लामाबाद में शाह फैसल मस्जिद में 1 लाख अफराद एक वक्त में नमाज अदा कर सकते हैं।
فیصل مسجد 1986 سے 1993 تک دنیا کی سب سے بڑی مسجد تھی۔ آج بھی یہ دنیا کی سب سے خوبصورت مساجد میں شمار ہوتی ہے۔ ملتان دنیا کے سب سے قدیم مسلسل آباد شہروں میں سے ایک ہے، جسے سٹی آف سینٹ کہا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ملتان میں 1 لاکھ کے لگ بھگ صوفیہ کے مزارات موجود ہیں۔ اس ملک کے تھر کول فیلڈ میں 175 بلین ٹن کوئلے کا ذخیرہ ہے، جو دنیا کے سب سے بڑے ذخائر میں سے ایک ہے، جو صدیوں تک ملک کی توانائی کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے کافی ہے۔ کراچی پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے، جو 20 ملین سے زیادہ رہائشیوں کے ساتھ دنیا کے سب سے زیادہ آبادی والے شہروں میں سے ایک ہے۔ وادی سندھ کی تہذیب، جو دنیا کی قدیم ترین اور جدید ترین تہذیبوں میں سے ایک ہے، موجودہ پاکستان میں موجود تھی۔ برطانوی نو آبادیاتی کے دوران پاکستان دنیا کے سب سے بڑے اور جدید ترین ریلوے نیٹ ورکس میں سے ایک تھا۔ وادی کاغان میں لولو سر جھیل قدرتی طور پر دل کی شکل کی ہے اور برف سے ڈھکے پہاڑوں سے گری ہے، جس کی وجہ سے یہ پاکستان کے دلکش ترین مقامات میں سے ایک ہے۔ 7500 فٹ کی بلندی پر واقع اسکردو ایئرپورٹ کو اپنے غیر متوقع موسم اور پہاڑوں کے درمیان مختصر رن وے کی وجہ سے دنیا کے خطرناک ترین ایئرپورٹس میں شمار کیا جاتا ہے۔ اسکردو میں ایک پیشہ ور غوطہ خور نے برفانی جھیل میں چٹان سے 58.8 میٹر چھلانگ لگا کر عالمی ریکارڈ قائم کیا تھا۔ اگرچہ اردو اور انگریزی پاکستان کی سرکاری زبانیں ہیں، لیکن پاکستان کی قومی زبان اردو ہے۔ یہاں پر 200 سے زیادہ زبانیں بولی جاتی ہیں، جن میں پنجابی، سندھی، پشتو، بلوچی، سرائکی، پہاڑی، پوٹھواری اور بلتی شامل ہیں۔ اگر آپ کے علاقے میں کوئی زبان بولی جاتی ہے تو کمنٹ باکس میں اس کا نام ضرور بتائیں۔ پاکستان کے پاس دنیا کا سب سے بلند ATM ہے، جسے نیشنل بینک آف پاکستان نے خنجراب پاس پر نصب کیا ہے۔ ابوظہبی کی شیخ زاید مسجد کے لیے لاہور میں ہاتھ سے بنا ہوا دنیا کا سب سے بڑا قالین تیار کیا گیا ہے۔ اسے 1200 پاکستانی کاریگروں نے تیار کیا تھا۔ اسلام کوٹ تھر پارکر سندھ کا ایک چھوٹا سا شہر مکمل طور پر شمسی توانائی پر چلتا ہے۔ یہ پاکستان کا پہلا مکمل طور پر شمسی توانائی سے چلنے والا شہر ہے۔ قدرتی گیس کے سب سے بڑے ذخائر میں سے ایک پاکستان میں موجود ہے۔ اس ملک میں 1952 میں قدرتی گیس کے ذخائر سوئی بلوچستان میں دریافت ہوئے تھے۔ منگو پیر کراچی میں ایک پراسرار تیرتی چٹان موجود ہے، جو اتنی ہلکی ہے کہ یہ پانی میں نہیں ڈوبتی۔ یہ حیرت انگیز بات ہے کہ مقامی لوگوں کا خیال ہے کہ اس میں صوفیانہ خصوصیات پائی جاتی ہیں۔ وادی ہنزا پاکستان میں سب سے زیادہ خواندگی کی شرح ہے، جو کہ تقریباً 100% ہے۔ ہر سال کراچی کے سینڈ سپٹ اور ہاکس بے میں ہزاروں سبز سمندری کچھوے اپنے انڈے دینے آتے ہیں، جو دنیا کا سب سے بڑا مقام ہے جہاں اتنی تعداد میں کچھوے پائے جاتے ہیں۔ یہ ایک زرعی ملک ہے جس کی 25% زمین زراعت کے لیے استعمال ہوتی ہے، جسے دنیا کے سب سے بڑے آبپاشی کے نظام کے ذریعے پانی مہیا کیا جاتا ہے۔ رقبے کے لحاظ سے دنیا کے سب سے بڑے ملک روس سے پاکستان 3 گنا زیادہ آبپاشی کرتا ہے۔ اس ملک کا قومی مشروب گنے کا رس ہے۔ دنیا کی چند خوبصورت وادیوں میں سے ایک وادی ہنزا پاکستان میں موجود ہے، جس کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ یہاں آ کر وقت رک جاتا ہے۔ یہ وادی سردیوں میں زیادہ تر برف سے ڈھکی رہتی ہے، لیکن جب برف پگھلتی ہے تو اس کی خوبصورتی اور ظاہر ہونے والا سبزہ بہت سے پرندوں کو کسی مقناطیس کی طرف اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ پاکستان کی فوج 7 لاکھ سے زائد ہے۔ اقوام متحدہ کے سلامتی مشن کے لیے پاکستان سب سے بڑی فوج بھی فراہم کرتا ہے۔ اس ملک کی نصف سے زائد آبادی پنجابی ہے۔ اس زبان کے بولنے والوں کی تعداد کل آبادی کا 48% ہے۔ پاکستان کی 96% آبادی مسلمانوں پر مشتمل ہے۔ اقلیتوں میں ہندو، عیسائی، سکھ، قادیانی اور بدھ مذہب کو ماننے والے شامل ہیں۔ پاکستان کے جنوبی ساحلی دلدلی علاقوں میں مینگروو جنگلات پائے جاتے ہیں۔ اس ملک کے شمال اور شمال مغربی بلند پہاڑی علاقوں میں مخروطی جنگلات 3300 سے 13100 فٹ کی بلندی تک پھیلے ہیں۔ پاکستان کا تقریباً 4.8% یا 36,845 اسکوائر کلومیٹر رقبہ جنگلات پر مشتمل ہے۔ شندور پولو گراؤنڈ دنیا کا سب سے بلند پولو میدان ہے، جہاں ہر سال شندور پولو فیسٹیول ہوتا ہے۔ پاکستان میں ایک ایسا گاؤں ہے جہاں تمام لوگ بینائی سے محروم ہیں۔ چک 134 ضلع حفظ آباد میں ایک نایاب جنیاتی بیماری کی وجہ سے ایک ہی گاؤں کے تقریباً تمام افراد پیدائشی طور پر نابینا ہیں۔ بلوچستان کے علاقے ہنگول نیشنل پارک میں ایک غیر دریافت شدہ زیر زمین جھیل موجود ہے، جو اب تک دنیا کی سب سے بڑی زیر زمین جھیل سمجھی جاتی ہے۔ سائبیریا کا خبارہ بسٹرڈ ہر سال سردیوں میں پاکستان آتا ہے، جو انتہائی نایاب پرندوں میں شمار ہوتا ہے۔ دریائے ہنزا کا پانی قدرتی طور پر میٹھا، صاف اور شفاف ہے، جو دنیا کے بہترین پانیوں میں شمار ہوتا ہے۔ سندھ اور بلوچستان کی کچھ جگہوں پر موجود ایک خاص قسم کی مٹی کو قدرتی طور پر دوا کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے، جو جلد کی بیماریوں کے علاج میں مددگار ہے۔
मालम जब्बा और मरी पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा बारिश वाले मकामात में शामिल हैं, जहां साल भर शदीद बारिश और बर्फबारी होती है। कट्टास राज मंदिर चकवाल दुनिया के कदीम तरीन हिंदू मंदिरों में से एक है, जो 5000 साल पुराना है। दोस्तों, आज की हमारी ये वीडियो अपने प्यारे वतन पाकिस्तान के बारे में थी। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ फेसबुक, ट्विटर और व्हाट्सएप पर शेयर करने के अलावा चैनल पर नए आने वाले सभी दोस्तों से गुजारिश है कि वो यूट्यूब पर हमारे चैनल फ्लाइंग टीवी को सब्सक्राइब कर लें और साथ दिया गया घंटी का बटन दबा दें, ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। शुक्रिया।